सामईन कराम, आप सुन रहे हैं साबिर हुसैन राजपूत की लिखी गई शिकारियात की कहानियों में से एक दिलचस्प कहानी जिसका नाम है जामी शाह के जिन्नात। मुझे उम्मीद है आपको मेरी ये काविश पसंद आएगी। आपने अगर अभी तक मेरा चैनल माय वॉइस सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई कहानी की इत्तला बर वक्त आप तक पहुंच सके। मैंने लड़कपन में अपने जिस्म को आराम व आसाइश से महरूम कर दिया था। जवानी कुत्तों के साथ दौड़ते और देहाती जिंदगी के मुतालबे पूरे करते और मेहनत व मुशक्कत करते गुजार दी। इखलाकी कदरों को अपना ईमान समझे रखा, उसका फल आज खा रहा हूँ। फल ये है कि आज अपनी औलाद की औलाद मुझे बाबा कहती है, बुढ़ा बाबा। लेकिन मुझे बाबा कहने वाले लड़कों, नौजवानों और जवानों से मैं जिस्मानी तौर पर ज्यादा चुस्त और फुर्तीला हूँ। आज के नौजवान मेरे साथ 5-6 मील चल के दिखा दें, नहीं चल सकेंगे। कोई नौजवान चलेगा भी तो तीसरे मील पर ही उसे उठाकर अस्पताल की इमरजेंसी लेकर जाना पड़ेगा, और वो भी मैं ही होऊंगा, बुढ़ा बाबा, जो उसे कंधे पर उठाकर पैदल अस्पताल ले जाऊंगा। इमरजेंसी के डॉक्टर उसका ब्लड प्रेशर चेक करेंगे और हो सकता है ईसीजी भी करें। उन्हें कुछ भी पल्ले नहीं पड़ेगा तो कह देंगे कि ये अचानक सदमे का असर है, और मैं डॉक्टर की तायद में कहूंगा, हाँ डॉक्टर साहब, इसकी माँ मर गई है। हम बुढ़ों और आज के नौजवानों में एक फर्क है। इस फर्क को इल्म वालों ने जनरेशन गैप का नाम दिया है। ये तो इल्मी नाम है। अमली फहमो फरासत की रूह से बात करता हूँ। इस गैप या फर्क में अगर बिल्लो दा घर ना आ जाता तो आज के नौजवान भी वैसे ही होते जैसे हम हुआ करते थे। मेरा ख्याल है आप समझे नहीं। यकीन करें, आज बुढ़ापे के आखिरी हिस्से में भी दिल इतना जवान है कि मैं भी तन्हाई में कभी कभी बिल्लो दे घर वाला गाना गुनगुनाया करता हूँ। और जब इस भरे गुंजान शहर के हंगामों से भागकर एक दो दिनों के लिए गांव जाने का मौका मिलता है तो मैं खुशी से बिल्लो का ये पूरा गाना गुनगुनाता हूँ। किने किने जाना है बिल्लो दे घर। मेरी और आज के नौजवानों की बिल्लो में एक फर्क है। मेरी बिल्लो मेरा वो घर है जहाँ मैं पैदा हुआ था। गांव मेरी बिल्लो है और मेरा वो सता मुर्तफा खड नालों और टीलों और घाटियों वाला इलाका है। इसके बरक्स आज के हर नौजवान ने अपनी बिल्लो अपने जहन में बसा रखी है और उसे अपनी पसंद के नक्शो निगार दे रखे हैं, और उसे ना सिर्फ दिल बहलाता है बल्कि उसे जहनी दाश्ता बना रखा है। मैं अगर कभी बिल्लो को तस्वुर में लाने की कोशिश करता हूँ तो वो एक बड़ी खूबसूरत कुतिया होती है जिसके साथ मेरे कुत्ते ने कभी इश्क किया था। शहरों की बात कुछ और है, और हर शहर में बिल्लो मिल सकती है, देहात में नहीं। शहर में आप बिल्लो को फोन कर सकते हैं, कॉलेज के बाहर मिल सकते हैं, किसी की शादी और वलीमे पर बिल्लो से मुलाकात हो सकती है। लेकिन देहात में आज इस तरक्की याफ्ता दौर में भी बिल्लो नहीं मिल सकती। वहां तो हर बिल्लो पर मार्शल लॉ लगा रहता है। एक दिल जले शायर ने अपनी बिल्लो को इस कैदो बंद को यूं बयान किया था, कोठे उत्ते कां बोले, जदों तेनू आवाज देवां, अंदरों तेरी माँ बोले। मतलब ये कि देहात में बिल्लों को डायरेक्ट अप्रोच नहीं कर सकते। इतनी लंबी तमहीद बांधने का कसूरवार मैं नहीं, मेरा बुढ़ापा है। कहना सिर्फ ये था कि पिछले महीने अपने गांव जाने का इत्तफाक हुआ तो मुझे बेपनाह खुशी हुई। बेटे रावलपिंडी शहर के हड़बोंग और शोर शराबे और हंगामों से निकलने ही नहीं देते। कहते हैं गांव अकेले ना जाया करें, अकेले सफर ना किया करें। मैं उन कम अक्लों को कैसे समझाऊं कि जब से उनकी माँ मुझसे हमेशा के लिए बिछड़ गई है, मैं तने तनहा सफर कर रहा हूँ। बंदा अकेला रह जाए तो जिंदगी का सफर बड़ा ही कठिन और दुश्वार हो जाता है। गुज़िश्ता माह एक बहाना तराश लिया। बेटों से कहा कि ज़मीनों को देखे अरसा गुज़र गया, और मकान को भी देखना ज़रूरी है, कहीं से छत बैठ ना गई हो। ये चूंकि मेरी जिम्मेदारी है और बेटे इससे कन्नी कतराते हैं, इसलिए वो मुस्कुरा कर चुप हो गए और मैं अपने गांव जा पहुंचा। अपने इलाके के नशेबो फराज देखकर और खुश्क खेतों में से और घाटियां उतर और चढ़कर यूं लगा जैसे मैं जवान हो गया हूं। मेरे गांव में अब भी वही प्यार और वही खलूस है जो कभी हुआ करता था, और अभी तक जिंदा व पाइंदा है। पूरा गांव मेरा मेजबान बन गया। जब कभी गांव जाता हूं तो ऐसे ही होता है। मेरे असल मेजबान तो वो दोस्त हैं जो कब्रिस्तान में अबदी नींद सो रहे हैं। सब मेरा साथ छोड़ गए। वो सब मेरे मुंतजिर हैं।
और नाराज हो रहे होंगे कि मैंने इतनी देर क्यों लगा दी। मैं अपनी खेतियों को देखने से पहले कब्रिस्तान पहुंचा और अपने हर एक दोस्त की कब्र पर फातिहा पढ़ी। ये सब मेरी शिकारी पार्टी के यार थे। बुढ़ापे के असरात कहें या जज्बात की शिद्दत कि मैं कभी बेख्याली में उन कब्रों के दरमियान खड़े होकर उन दोस्तों के साथ इस तरह बातें करने लगता हूँ जैसे ये सब मेरे पास बैठे हैं और जिंदा सलामत हैं। मैं आपको अपने जज्बात में नहीं ले जाऊंगा क्योंकि आप इंतजार में होंगे कि ये शख्स कोई पुरानी वारदात या वाकया सुनाएगा। आइए एक अजीब व गरीब और सनसनीखेज कहानी सुन लीजिए। मैं अगले रोज अपने खेतों में गया। अपने दो हम उम्र बूढ़े मेरे साथ थे। उनका हमारी शिकारी पार्टी के साथ कोई ताल्लुक नहीं था, और जो ताल्लुक था वो दिलों की गहराइयों तक उतरा हुआ था। वो मेरे ही गांव के रहने वाले थे और हम इकट्ठे खेल कर जवान हुए थे। एक तरफ से एक आदमी चला आ रहा था जिसे मैंने देखा तो सही, लेकिन जरा सी भी तवज्जो न दी। मैंने इतना ही देखा कि वो पगला सा या साईं सा लोग सा आदमी था। सर से नंगा, बाल बिखरे हुए, दाढ़ी जो लंबी नहीं थी ये भी बिखरी बिखरी थी। कपड़े मैले कुचैले से थे और उसके चलने का अंदाज बता रहा था कि जहनी तौर पर सही नहीं, जिस्म दुबला पतला था। मैं उन दो आदमियों के साथ अपने एक खेत की मेंढ पर खड़ा था। वो पगला हमारे पास आकर रुक गया और मुस्कुराने लगा। अगर उसका दिमाग सही होता तो वो सलाम दुआ करता और खैर खैरियत पूछता। 5 रुपए दे देना, उस शख्स ने मेरे दोनों साथियों के आगे दायां हाथ फैलाकर कहा। यानी 5 रुपए दे दो ना, शाम को आकर ले जाना, मेरे एक साथी ने कहा। तू दे देना 5 रुपए, उसने पोठोहारी जबान में कहा। चाय दे, यानी तुम 5 रुपए दे दो, मुझे जरूरत है। मैं गांव में कभी कभार जाया करता हूँ, अपनी नाक रखने की खातिर मैंने अपनी जेब से 5 रुपए का एक नोट निकाला और उसे दे दिया। उसकी मुस्कुराहट और ज्यादा फैल गई। नोट को दोनों तरफ से पकड़ कर देखा और फिर हंसा, और जिधर से आया था उधर को मुड़ा और हंसता हुआ चला गया। अब तो कोई शक नहीं रह गया था कि ये कोई झल्ला भिखारी है। उसका रंग जर्द पीला था और आंखें लाल सुर्ख थीं, और इस तरह अधखुली जैसे गनूदगी में हो, लेकिन उसकी आवाज जानदार थी। मेरे अंदाजे के मुताबिक उसकी उम्र 40 बरस से ज्यादा थी, कम नहीं लगती थी। तुमने इसे पहचाना नहीं साबू? मेरे एक साथी ने कहा। माँ बाप तो कभी के मर गए हैं, उन्हें तो वहां सजा मिलेगी, और ये दुनिया में भटकता गलता सड़ता फिर रहा है। हमारी जवानी के वक्तों का जामी शाह, अगर तुम्हें याद हो। मैंने ज़हन पर ज़रा सा ही ज़ोर दिया था कि जामी शाह याद आ गया, लेकिन ये याद ना आया कि वो कौन सा वाक़या था जिसके साथ जामी शाह का ताल्लुक था। मेरे उन दो साथियों ने मुझे वो वाक़या याद दिलाया, तो मेरा ज़हन उतने ही बरस पीछे चला गया जितने बरस इस पगले से आदमी की उम्र थी, जो अभी-अभी मुझसे 5 रुपए का नोट लेकर गया था। मेरे साथियों ने मुझे बताया कि ये वो बच्चा है। मेरे साथ आएं, मैं आपको 40-45 बरस पीछे वहां ले चलता हूं, जब हम नौजवान थे, बल्कि नौजवानी की नादान उम्र से निकलकर पुख्ता जवानी में दाखिल हो चुके थे। मेरा ये तजर्बा है कि जब कभी कोई पुराना वाक़या याद आ जाता है, तो मैं ज़हनी तौर पर ही नहीं, बल्कि ये लगता है जैसे जिस्मानी तौर पर उस वक्त में पहुंच गया हूं, और मैं एक बार फिर जवान हो जाता हूं। फिर हर किसी की ज़बान से निकला हुआ एक एक लफ्ज़ याद आ जाता है। अपने तमाम दोस्तों को देखता हूं तो उस वक्त का हर मंजर सामने आता है, और कभी तो मुझे यकीन होने लगता है कि मैं हाथ आगे करूं तो अपने दोस्तों को, दरख्तों को, ज़मीन और पत्थरों को छू सकता हूं, और वो एक याद नहीं बल्कि हकीकत होंगे। जैसे मैं पत्थर उठाऊंगा और पत्थर मेरे हाथ में आ जाएगा, और मैं उसे फेंकूंगा तो ये हवा में उड़ता दूर जा गिरेगा। सियाने कहते हैं कि माजी को अपने जहन पर इतना सवार नहीं करना चाहिए जितना मैंने कर रखा है, लेकिन इसे आप मेरी कमजोरी कह लें कि मैं जब माजी में चला जाता हूं तो वापस आने को जी नहीं चाहता। हमने जब शिकार का ये खब्त शुरू किया था, उस वक्त हम कच्चे नौजवान थे और शिकार यूं खेलते थे कि जिस तरफ कुत्ते दौड़ पड़ते उसी तरफ हम भी उनके पीछे भाग उठते थे। अब मैं जिस वक्त का ये वाकया सुनाने लगा हूँ, उस वक्त हम पुख्ता जवान हो चुके थे और शिकार के असूलों से भी वाकफियत हो गई थी। कुछ दाव पेच आ गए थे जिनसे हमारा शिकार आसान हो गया था। मुझे यह भी याद आ गया कि हल्की सर्दी का मौसम था उस जमाने में। इन दिनों सर्दी आज की निस्बत ज्यादा हुआ करती थी। एक रोज हम अलल सुबह हस्ब मामूल शिकार के लिए निकले। पहले तो सिर्फ माँ थी जो मुझे शिकार से रोका करती थी,
फिर बीवी आ गई और अब मेरा पहला बच्चा 3 साल का हो गया था। मैं जब घर से निकला तो ये बच्चा भाग उठा था और मेरे पीछे दौड़ पड़ा और टांगों से लिपट गया। मैं जानता था कि इस बच्चे को दो माँओं ने मेरे पीछे डाला है, एक मेरी माँ थी और दूसरी माँ मेरे बच्चे की। लेकिन मैं गुस्सा झाड़ने वाला बाप नहीं था और खाविंद भी नहीं। मैंने बच्चे को उठा लिया, प्यार किया और बहलाया फुसलाया और घर छोड़कर खुद निकल गया। वो कुत्ते थे जिन्हें हम पटे और जंजीरें डालकर रखते थे, हमें कोई भी पटे और जंजीरें ना डाल सका। मेरे उस बच्चे को तोते ज्यादा अच्छे लगते थे। मैंने उसे कहा था कि मैं तुम्हारे लिए तोता लाने जा रहा हूँ। वो इसी में खुश हो गया। मैं वो बातें दोहराना नहीं चाहता जो मैं अपनी कहानियों में दोहराता रहा हूँ। मौसम बहुत अच्छा था, इसलिए उस रोज इरादा कुछ दूर जाने का था। दोस्त कहते थे कि उस पहाड़ी इलाके के अंदर चलेंगे जो सुहावा से शुरू होता है। मैं उस इलाके को कई बार शायद बयान कर चुका हूँ और उसके अंदर की कुछ कहानियां भी सुनाई हैं। हम उस रोज भेड़ियों का शिकार खेलना चाहते थे और भेड़िए उसी इलाके में मिल सकते थे। हम उस तरफ हो लिए जिस तरफ ये इलाका था। ये पहाड़ी इलाका महदूद था, ना ही कम लंबा चौड़ा था, बल्कि मील हा मील दूर दूर तक फैला हुआ था। हम पक्के रास्तों और पगडंडियों के मोहताज नहीं थे। हमें जिस तरफ जाना होता था उधर का रुख कर लिया करते और नाक की सीध चले जाते। रास्ते में गहरे नशेब भी आते थे, घाटियां और टीले भी आते थे, कस्बी रास्ते में पड़ते थे और उस इलाके की दीगर दुश्वारियां भी हमारा रास्ता रोकने में कामयाब नहीं हो सकती थीं। हम चूंकि बड़ा शिकार खेलना चाहते थे और इसके लिए दूर भी जाना था, इसलिए हमने कुत्तों को जंजीरों में ही रखा था कि ये छोटे छोटे जानवरों के पीछे दौड़ दौड़ कर थक न जाएं। रास्ते में हमने 3-4 खरगोश देखे, यही हमारा शिकार हुआ करता था, लेकिन हमने कुत्ते नहीं छोड़े। हम एक वीराने में से गुजर रहे थे। दाएं बाएं मिट्टी के वो दीवारों जैसे टीले खड़े थे जिन्हें हम दंदियां कहा करते हैं। ये दंदियां कटी फटी भी थीं, यानी उनमें कहीं कहीं शगाफ पड़े हुए थे। ये सैलाबी पानी की कारस्तानी थी। उन दंदियों के दरमियान खासा चौड़ा इलाका मैदानी था, लेकिन हमवार नहीं था। उसमें खड्ड भी थे, दरख्त भी खासी तादाद में थे और खुश्क झाड़ियां भी थीं। तकरीबन 300 गज दूर दंदी के एक शिगाफ में से दो खरगोश बड़ी ही तेजी से निकले और दाएं बाएं मुड़ने के बजाय सीधे भागते गए। उस रोज हमें खरगोशों के साथ कोई दिलचस्पी नहीं थी। हम भेड़ियों के शिकार के इरादे से निकले थे। हमें ये तवक्को नहीं थी कि भेड़िए जरूर ही मिल जाएंगे, लेकिन खुदावन ताला ने हमें एक भेड़िया दे दिया। दो खरगोश दंदी से निकलकर सामने को भाग गए थे। उनके पीछे पीछे एक भेड़िया बड़ी ही तेज रफ्तारी से दौड़ता हुआ नमूदार हुआ और खरगोशों के पीछे गया। हम समझ गए कि खरगोश उस भेड़िए से भाग रहे थे, इसीलिए उनकी रफ्तार इंतहाई तेज थी। हमने भेड़िया देखा तो हमें ये जरूरत महसूस नहीं हुई कि कुत्तों की तवज्जो उस तरफ करते। भेड़िया कुछ गुर्राता और कुछ भौंकता जा रहा था। उस आवाज ने कुत्तों को अपनी तरफ मुतवज्जा कर लिया और कुत्ते आजाद होने को तड़पने और भौंकने लगे। हमने तमाम कुत्तों की जंजीरें पटों से अलग कर दी। कुत्ते बड़ी ही तेज दौड़े और भेड़िए के पीछे भाग गए। खरगोश आगे गए तो आगे दंदी आ गई जहां उन्हें छुपने की जगह ना मिली और वो आगे भी नहीं जा सकते थे। भेड़िया उन तक पहुंचने वाला था। एक खरगोश एक तरफ निकल गया और दूसरे ने उधर का रुख कर लिया जिधर हम थे। भेड़िया उसके पीछे लग गया। हमारे कुत्ते खरगोश के पीछे नहीं बल्कि भेड़िए के पीछे गए थे। भेड़िया हमारे कुत्तों की मौजूदगी से बेखबर दौड़ा आ रहा था। हमारे कुत्तों ने उसका रास्ता रोक लिया और एक ही बार सारे के सारे उस पर टूट पड़े। 8-9 कुत्तों के आगे एक भेड़िए की हैसियत ही क्या थी। फिर भी भेड़िए ने मुकाबला करने की पूरी पूरी कोशिश की। एक तो कुत्तों का शोर था, इसके साथ ही हमारा गुलगपाड़ा, दुनिया की कोई और आवाज सुनाई नहीं देती थी। हमारे कुत्ते भेड़िए को भंभोड़ रहे थे। हमारे एक साथी ने बड़ी ही बुलंद आवाज से कहा, ठहरो ओए ठहरो, देखो वो क्या कर रहे हैं। हम सब ने उधर देखा। दो हम जैसे जवान लड़के दौड़े आ रहे थे। वो कुछ कहते आ रहे थे, लेकिन कुत्तों के शोरो गुल में उनकी आवाज सुनाई नहीं देती थी। वो बाजू लहराते और अपने हाथों को जोर जोर से हिलाते हमें कुछ इशारे दे रहे थे। कुछ और करीब आए तो उनकी आवाज सुनाई देने लगी, हमारे कुत्ते ने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है यारो। उनमें से एक ने कहा, तुम्हें और कोई शिकार नहीं मिला तो मेरे कुत्ते पर कुत्ते छोड़ दिए हैं, कुछ तो खुदा का खौफ करो। बात ये खुली कि जिसे हम भेड़िया समझ रहे थे वो कुत्ता था, जो भेड़िए की नस्ल से था।
हम सब ने बड़ी मुश्किल से अपने अपने कुत्ते को पकड़ा और उनके पटों में जंजीरें डाल लीं। वो कुत्ता जिसे हम भेड़िया समझे थे एक तरफ भाग उठा। उसके मालिक ने उसे पुकारा, सीटियां बजाईं और फिर उसके पीछे दौड़ा, लेकिन हमारे कुत्तों ने उसके साथ ऐसा बुरा सलूक किया था कि उसने अब अपने घर जाकर ही दम लेना था। कुत्ते का मालिक वापस हमारे पास आ गया तो मेरे अजीज दोस्त राजा शहबाज खान ने माजरत तलब लहजे में उसे बताया कि हम तो उसे भेड़िया समझ बैठे थे। उस कुत्ते के मालिक की उम्र 24-25 साल थी, खूबरू जवान था और उसने जो शलवार कमीज पहन रखी थी उससे जाहिर होता था कि वो ऊंचे खानदान का आदमी है। उसके साथ उसकी उम्र का जो लड़का था वो भी खुशहाल खानदान का लगता था। हम सब ने दोस्ताना तरीके से बात की और उसका गुस्सा ठंडा किया। वो खुशतबा और जिंदा दिल लगता था। हमारा दोस्ताना रवैया देखकर, हमारी नरम मिजाजी की बातें सुनकर वो हंस पड़ा और कहने लगा कि अच्छे शिकारी हो कि तुम्हें कुत्ते और भेड़िए की जरा सी भी पहचान नहीं। ये दरअसल तुम्हारा भी कसूर नहीं, उसने कहा। मेरे इस कुत्ते का बाप था ही भेड़िया। हमारे लिए ये कोई हैरतनाक बात नहीं थी। हम जानते थे कि कुत्ते, गीदड़ और भेड़िए एक दूसरे से अपनी नस्ल पैदा कर लिया करते हैं। मसलन कोई कुतिया जब नस्ल कुशी के मूड में आती है तो वो अगर इत्तेफाक से भेड़ियों के करीब से गुजर जाए तो भेड़िए उस पर हमला नहीं करते। भेड़िया उसके साथ दोस्ती कर लेता है और इस तरह कुतिया भेड़िए के बच्चे जनती है। मादा गीदड़ कुत्ते के बच्चे पैदा करती है। ऐसा आम तौर पर नहीं होता, लेकिन इत्तेफाक से गीदड़ या कुत्ते या भेड़िए की मादा उन तीनों में से किसी के पास भी चली जाए तो उसके नतीजे में वो उनमें से किसी की भी नस्ल पैदा कर देती है। ये कुत्ता जिसे हम भेड़िया समझते थे, इत्तेफाक से उस लड़के के हाथ लग गया था। उसने बताया कि उसे उसने बड़ी मुश्किल और एहतियात से पाला और अपने साथ मानूस किया था। उसकी शक्ल हूबहू भेड़ियों जैसी थी। हमने इतना भी ना सोचा कि भेड़िया कभी अकेला शिकार नहीं किया करता। भेड़िए कम से कम दो होते हैं और इससे ज्यादा भी हुआ करते हैं, और वो सब इकट्ठे शिकार मारते हैं। कुत्तों और भेड़ियों के किस्से को मैं यहीं पर खत्म करता हूँ, क्योंकि मैंने कोई और ही वारदात सुनानी है। भेड़िए की उस नस्ल के कुत्ते की निस्बत हमें और खसूसन मुझे शकूर ज्यादा अच्छा लगा। वो कुत्तों का शौकीन था। उसने हमारी टीम के हर कुत्ते को अलग अलग देखा और फिर कहने लगा कि उसे शिकार का बहुत शौक है, लेकिन उसके गांव में उसे कोई साथ नहीं मिलता। मैंने देख लिया था कि शकूर इस काबिल है कि उसके साथ दोस्ती की जाए, जो उस रोज हो गई। उसका गांव वहां से 1 मील से कुछ ज्यादा दूर था। उसने हमें दावत दी कि हम सब उसके गांव चलें। हम अपना शिकार खेलने निकले तो अपना ये खेल अधूरा नहीं छोड़ना चाहते थे। शकूरे से मैंने और मेरे 2-3 दोस्तों ने कहा कि वो किसी रोज हमारे गांव आए और फिर हम उसके गांव में आएंगे। उसने हमारे गांव आने का वादा किया, फिर हम आगे चले गए और वो अपने गांव को रवाना हो गया। अपने कुत्ते का उसे कोई गम नहीं था। वो कहता था कि कुत्ता घर पहुंच चुका होगा। ये तो हम भी जानते थे कि डर के मारे भागा हुआ कुत्ता कहीं और नहीं जाया करता, अपने घर ही चला जाता है। कुत्ता, बिल्ली और घोड़ा या घोड़ी ऐसे जानवर हैं कि उनमें से कोई चोरी हो जाए और चोर उसे कितनी ही दूर क्यों ना ले जाए, अगर चोरों के घर से उसे भागने का मौका मिल जाए तो वो भागकर वापस अपने मालिक के घर पहुंच जाता है। 2-3 दिनों के बाद शकूर अपने उसी दोस्त के साथ हमारे गांव में आया और उसे मैं अपने घर ले गया। राजा शहबाज खान को और 3-4 दोस्तों को भी बुला लिया। दिन भर खूब गपशप रही और हमारी दोस्ती उसी तरह पक्की हो गई जैसे हम मुद्दतों के दोस्त चले आ रहे हैं। उसका गांव हमारे गांव से 7-7.5 मील दूर था। सूरज गरूब होने से पहले वो हमसे पक्का वादा लेकर गया कि अब हम उसके गांव में आएंगे। एक रोज मैं, शहबाज खान और अफजल उसके गांव चले गए। उसने हमारी जो खातिर तवाज़े की वो मैं आज तक नहीं भूला। उसका कुत्ता देखा। हमारे कुत्तों ने उसका बुरा हाल कर दिया था, लेकिन वो चंद दिनों में ठीक हो गया था। उसे इतनी करीब से देखकर भी यकीन नहीं आता था कि ये भेड़िया नहीं, कुत्ता है। शकूर पर तो शिकार खेलने का जुनून सवार था। हमारे यहाँ आया था तो भी, और अब हम उसके पास गए तो भी उसने कहा कि हम जब भी शिकार के लिए निकला करें तो उसे भी साथ ले आया करें। हमने उसे बताया कि हम हर बार मुख्तलिफ इलाकों में जाया करते हैं और ये पाबंदी नामुमकिन है कि हम उसके गांव के करीब से गुजरें और उसे साथ ले लिया करें। बहरहाल ये इंतज़ाम तय हो गया कि शिकार पर जाने से 1 दिन पहले उसे इत्तला दे दिया करेंगे
اور یہ بھی بتا دیا کریں گے کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں اور وہ راستے میں ہمیں ملے۔ اگلی بار ہم شکار کے لیے نکلے تو شکور کو پہلے اطلاع دے رکھی تھی، اس لیے وہ ہمیں راستے میں اپنے کتے کے ساتھ مل گیا۔ ہمارے کتے شاید ابھی اسے بھولے نہیں تھے۔ اسے دیکھ کر سب کتے غرانے لگے اور زنجیروں سے آزاد ہونے کو تڑپنے لگے۔ ہمارے کتے اسے دشمن اور غیر سمجھتے تھے۔ ہمارے کتوں کی ٹیم کا کپتان افضل کا بولی تھا۔ اس نے آگے بڑھ کر شکور کے کتے کا انٹرویو لیا۔ ہم دیکھ رہے تھے۔ ہم جانتے تھے کہ شکور کے کتے نے ذرا سی بھی بدتمیزی کی تو بولی اس کا برا حال کر دے گا۔ دونوں ایک دوسرے کے سامنے کھڑے غرر غرر کرتے رہے اور نہ جانے شکور کے کتے نے کیا کہہ دیا کہ ہمارے بولی نے پلک جھپکتے اس پر حملہ کر کے اس کی گردن نیچے سے منہ میں لے لی اور بڑے غصے سے اسے بھنبوڑنے لگا۔ ہم اگر چھڑا نہ لیتے تو بولی اسے جان سے ہی مار ڈالتا۔ بولی اس کتے کی گردن بلکہ شہرگ منہ میں لے کر اس کا سانس روک دینے کی کوشش میں تھا۔ عام طور پر مشہور ہے کہ شہر میں کسی اعلیٰ درجے کے اسکول میں بچے کو داخلہ نہیں ملتا اور داخلہ لینا ناممکن سے بھی زیادہ مشکل ہوتا ہے۔ میں کہتا ہوں کہ کسی نہ کسی طریقے سے بچے کو اچھے سے اچھے اسکول میں داخلہ مل جاتا ہے، لیکن ہماری ٹیم میں کسی نئے کتے کو داخلہ مشکل سے ہی ملتا تھا۔ بولی کسی نئے کتے کو قبول نہیں کرتا تھا۔ تین چار کتے اس کے ہواری اور حاشیہ بردار تھے۔ وہ بولی کا ہر فیصلہ مانتے بھی تھے اور دوسرے کتوں سے منواتے بھی تھے۔ ہم کتوں کی نفسیات بڑی اچھی طرح سمجھ گئے تھے۔ اپنے تجربے کی روشنی میں شکور کے کتے کو بڑی ہی مشکل سے اپنی ٹیم میں داخل کیا اور بڑے بڑے ڈھنگ کھیل کر بولی کے ساتھ اس کی دوستی کروا دی۔ شکور کے کتے کو ہمارے کتوں نے قبول کر لیا اور شکور ہمارا دوست بن گیا۔ اس کے گھر میں بڑی اچھی نسل کی گھوڑی تھی۔ گھوڑی کی پیٹھ پر سفر کرو تو 7 میل کا فاصلہ کوئی فاصلہ ہی نہیں ہوتا۔ شکور 7 8 دنوں کے بعد ہمارے ہاں آ جایا کرتا تھا۔ ہمارے پاس بھی گھوڑیاں تھیں اور کبھی ہم 2 3 دوست بھی اس کے ہاں چلے جاتے تھے۔ دراصل شکور میرا اور راجہ شہباز خان کا دوست بنا تھا اور ہم دونوں کو اس نے اپنا ہمراز بنا لیا تھا۔ ایک روز اس نے بتایا کہ اپنی برادری کی ایک لڑکی کے ساتھ اسے ویسی ہی محبت ہے جیسی رانجھے کو ہیر کے ساتھ اور سونی کو ماہی وال کے ساتھ تھی، لیکن اس لڑکی کے ساتھ اس کی شادی نہیں ہو سکتی کیونکہ برادری کے اصولوں اور پابندیوں کے مطابق اس کی منگنی ایک اور گھر میں کر دی گئی ہے۔ لڑکی کا تو یہ حال تھا کہ شکور کی محبت میں پاگل ہوئی جا رہی تھی۔ میں دیکھ رہا تھا کہ شکور بھی جذباتی لحاظ سے نارمل نہیں رہا تھا اور وہ اس لڑکی کو حاصل کرنے کے لیے مرنے مارنے پر تلا ہوا تھا۔ میں نے کہا ہے کہ لڑکی کی منگنی ایک اور گھر میں کر دی گئی، یہ نہیں کہا کہ منگنی ایک اور آدمی یا لڑکے کے ساتھ کر دی گئی۔ یہ میں نے اس لیے کہا ہے کہ برادری والی شادیاں لڑکی لڑکے کی نہیں بلکہ 2 گھروں یا 2 خاندانوں کی ہوتی ہیں اور ان کے پس منظر میں بڑی پرانی سیاست چلی آ رہی ہوتی ہے۔ شادی کے بعد میاں بیوی دلی پیار کی زنجیروں میں ہی کیوں نہ بن جائیں اور خاوند بیوی کو ہر لحاظ سے خوش کیوں نہ رکھنا چاہتا ہو۔ اگر خاوند کے والدین فیصلہ کر لیں کہ بہو کو خوش و خرم رکھنے کے بجائے اذیت میں ڈالے رکھنا ہے تو ان کے بیٹے کو جرأت نہیں ہوگی کہ اپنے والدین کو ناراض کر کے بیوی کو خوش رکھے۔ برادری کی پابندیوں میں جکڑے ہوئے لوگ دیہات میں ہوں یا شہروں میں اولاد پر اپنی پسند اور اپنی سیاست مسلط کیا کرتے ہیں۔ انہوں نے نہ کبھی ان پابندیوں سے آزاد ہونے کی کوشش کی ہے اور نہ کبھی آزاد ہوں گے۔ اس کے باوجود ایسی شادیاں کامیاب بھی ہوتی ہیں۔ جوان دل ایک دوسرے میں جذب ہو جاتے ہیں، لیکن بعض شادیاں بے جوڑ ہوتی ہیں۔ ہم نے ایسی شادیاں بھی دیکھی ہیں کہ لڑکی کی عمر بمشکل 13 برس اور خاوند کی عمر 24 سال کے لگ بھگ ہے۔ یہ بھی کہ خاوند کی عمر 13 14 برس ہے اور بیوی 19 20 سال کی ہے۔ 9 10 سال پہلے میرے گاؤں میں ایسی ہی ایک شادی ہوئی تھی۔ دلہے کی عمر 11 سال اور 2 3 مہینے دلہن 16 سال کے لگ بھگ تھی۔ یہ شادی برادری کے قاعدے قانون کے تحت ہوئی تھی۔ پھر ہوا یہ کہ جب لڑکا 16 سال کا ہوا تو لڑکی کو نمونیا ہوا اور وہ مر گئی۔ مجھے علامہ اقبال کا ایک مصرع یاد آیا: میں تیری خدمت کے قابل جب ہوا تو چل بسی۔ ایسے ہی برادری سسٹم کا نتیجہ تھا کہ جس لڑکی کے ساتھ شکور کو محبت تھی اس کی منگنی ایک ایسے آدمی کے ساتھ کر دی گئی جو عمر میں اس سے 12 سال بڑا تھا اور جسم، شکل و صورت اور رنگ و روپ کے لحاظ سے بہت ہی گیا گزرا تھا۔ اصل بات تو یہ تھی کہ شکور اور اس لڑکی میں ایسی محبت تھی
जो उन्हें उम्र भर के साथ के लिए मजबूर कर रही थी। उन्होंने कस्में खाई थीं कि कुछ खाकर मर जाएंगे, किसी और के साथ शादी नहीं करेंगे। उनके लिए अब यही एक रास्ता रह गया था कि कुछ खा कर मर जाएं। देहात के लोगों में आज भी कोई तब्दीली नहीं आई। वो खुदावन ताला के हुक्म की अदूली कर दिया करते हैं, बरादरी में अपनी नाक नहीं कटवाया करते। देहात में ये अल्फाज आम इस्तेमाल होते हैं कि हमने ज़बान दी हुई है। इसका मतलब ये होता है कि हम जो अल्फाज ज़बान से कह चुके हैं, ये हम वापस नहीं ले सकते, यानी ये वादा पूरा किया जाएगा। मंगनी की मनसूखी पर तो कत्ल और खून खराबे तक हो जाया करते हैं। शकूर और उस लड़की के सामने एक तो रास्ता खुदकुशी का था, और दूसरा रास्ता ये कि शकूर लड़की को साथ लेकर कहीं भाग जाता। उन्होंने उस पर आपस में बात की थी। लड़की तैयार थी, लेकिन शकूर ने अपनी अकल इस्तेमाल की और लड़की को समझाया कि वो अगर शहर के रहने वाले होते और लड़की नहीं, तो शकूर ही तालीम याफ्ता होता, तो उसे कहीं मुलाजमत मिल सकती थी और वो किसी के मोहताज ना रहते। लेकिन वो दोनों चिट्टे अनपढ़ थे। किसी दूर दराज शहर में चले भी जाते तो शकूर सिर्फ मजदूरी कर सकता था। ये भी जहन में रखें कि वो दोनों ऊंची जात के थे। उन वक्तों में जिन वक्तों की मैं बात सुना रहा हूँ, देहाती माशरे में जात पात का बहुत ही ख्याल रखा जाता था। ऊंची जात के लोग अपने अपने गांव के खुद साख्ता महाराजे और नवाब हुआ करते थे। उन लोगों में हमाकत की हद तक दलेरी हुआ करती थी। इंतहाई घटिया हरकत करके ये लोग गांव की पूरी आबादी से तवक्को रखते थे कि उनकी इस हरकत पर उन्हें दाद दी जाए और हर जगह चर्चे किए जाएं कि राजा साहब ने तो कमाल कर दिया है। मेरे साथ और राजा शहबाज खान के साथ शकूर की दोस्ती इतनी गहरी हो गई थी कि हम एक दूसरे के दिल में रच बस गए थे। शकूर कहता था कि गांव में उसके दोस्त तो हैं, लेकिन ऐसे नहीं कि अपना हर राज उन्हें दिया जाए। उसके उन दोस्तों को उनकी मोहब्बत का इल्म था और वो हर तरह उसका साथ देने को तैयार थे, लेकिन उनमें अकल की ज़रा कमी थी। वो हमसे पूछता था कि क्या तरीका इख्तियार करे कि उसकी शादी उस लड़की से हो जाए। हमने उससे पूछा कि लड़की का दिल गुर्दा कितना कुछ मजबूत है और क्या वो कुछ अकल वाली भी है या सिर्फ मोहब्बत और खुदकुशी करना ही जानती है। दिल गुर्दे की बात करते हो? शकूर ने कहा। उसका दिल गुर्दा इतना मजबूत है और दलेरी इतनी कि मैं कहूं कि दंदी से सर के बल छलांग लगा दो तो वो लगा देगी, और मैं उसे कहूं कि मैं आज फलां बंदे को कत्ल कर दूंगा तो वो मुझसे पहले जाकर उसे कत्ल कर देगी। अकल वाली भी है, चाल चलन भी पूरा साफ और पाक, और मैंने उसके साथ जो मोहब्बत की है वो चाल चलन बिगाड़ने वाली नहीं। हमने उसे बहुत मशवरे दिए, जिनमें एक ये था कि वो लड़की को साथ लेकर बंगाल चला जाए और बंगाल पुलिस में भर्ती हो जाए। वो अंग्रेज़ों का दौर था और हमारी तरफ के आदमियों को बंगाल पुलिस और बर्मा पुलिस में भर्ती करके ले जाते थे। शकूर को यह मशवरा अच्छा तो लगा, लेकिन वो कभी रावलपिंडी और जेहलम से आगे गया ही नहीं था। इतनी दूर परदेस कैसे जाता और वहां भर्ती होने तक कहाँ सर छुपाता। उस रोज बहुत बातें हुई और वो मायूसी की हालत में चला गया। मैंने देखा कि उस रोज उसकी जिंदा दिली और मिजाज की शगुफ्तगी भी बुझी हुई थी। इसका यह मतलब हरगिज नहीं था कि वो हार मान रहा था। वो हार मानने वाला आदमी था ही नहीं। शहबाज खान ने मुझे कहा कि ये दोनों कोई तमाशा दिखा ही देंगे और खराब होंगे। वो 6-7 दिनों के बाद आया। उसने ये खबर सुनाई कि लड़की पर जिन्नात का कब्जा हो गया है, और 4 रोज पहले उस पर अचानक जिन आया और लड़की के हाथ पांव मुड़ गए और उसने चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया। उसने ये भी बताया कि लड़की हर वक्त चारपाई पर लेटी रहती है और जब जिन आता है तो लड़की एक एक गज चारपाई से ऊपर को उठती और गिरती है और उसका जिस्म बिल्कुल सीधा रहता है। ये भी कि 4-4 5-5 आदमी उसे दबा कर रखते हैं तो भी उसका जिस्म ऊपर को उछलता है। हमने उससे पूछा कि ये किसने बताया है कि ये जिन का कब्जा है। उसने एक आदमी का नाम लिया और बताया कि उसके कब्जे में बड़े बड़े मुंह जोर जिन्नात हैं और वो उन जिन्नात को काबू कर लेता है जो इंसानों पर कब्जा करते हैं। उसने उस आदमी का नाम जामी शाह बताया। हमने ये नाम पहले कभी नहीं सुना था। वो शकूर के गांव से आगे खासी दूर एक गांव में रहता था। गांव के कुछ लोगों ने लड़की के घर वालों से कहा कि वो जामी शाह को ले आएं। जामी शाह को लाया गया। शकूर हमें वो बातें सुना रहा था जो उसे दूसरों की जबानी मालूम हुई थी। वो खुद तो लड़की के घर नहीं जा सकता था, अलबत्ता उसकी माँ और बहनें जाती थी।
انہوں نے بتایا کہ جامی شاہ نے جن حاضر کیا۔ اس وقت لڑکی ٹھیک ٹھاک گھر میں کام کاج کر رہی تھی۔ جامی شاہ نے اسے چارپائی پر لٹا کر حاضر کیا اور لڑکی کی حالت ویسی ہی ہو گئی جو میں نے بیان کی ہے۔ یہ تو آپ جانتے ہوں گے کہ جن نکالنے والے جن کے ساتھ باتیں کرتے ہیں اور جن بولتا ہے تو وہ اس آدمی یا عورت کی زبان سے بولتا ہے جس پر اس نے قبضہ جما لیا ہوتا ہے۔ مثلا عورت جن کے قبضے میں ہوگی تو وہ باتیں کرتے اپنے آپ کو مونس نہیں بلکہ مذکر سمجھے گی۔ مثلا یوں کہے گی کہ میں یہاں فلاں مقصد کے لیے آیا ہوں، یا یہ کہ میں اسے نہیں چھوڑوں گا، وغیرہ وغیرہ۔ جامی شاہ نے جن سے پوچھا کہ اس بیچاری نے تمہارا کیا بگاڑا ہے کہ تم نے اس پر اس بے رحمی سے قبضہ کر لیا؟ اس نے میرا کچھ نہیں بگاڑا، جن نے کہا، نہ میں اس کا کچھ بگاڑوں گا، یہ تو میری معشوق ہے، مجھے تنگ کرو گے تو میں اسے یہاں سے اٹھا کر لے جاؤں گا اور اس سارے گھر کو تباہ کر دوں گا۔ تم جدھر سے آئے ہو ادھر ہی چلے جاؤ، میں اپنی مرضی سے اسے چھوڑ دوں گا۔ وہ سارے مکالمے آپ کو بتانے کی ضرورت محسوس نہیں کرتا جو جن اور جامی شاہ کے درمیان ہوئے تھے۔ ایسی باتیں آپ نے اکثر سنی ہوں گی۔ جنات نکالنے والے جامی شاہ جیسے آدمی جنات پر بڑا روب جھاڑا کرتے ہیں اور انہیں اس قسم کی دھمکیاں دیا کرتے ہیں کہ میں تمہیں جلا کر راکھ کر دوں گا۔ یہ روب دراصل کسی جن پر نہیں بلکہ ان لوگوں پر جھاڑا جاتا ہے جو وہاں موجود ہوتے ہیں۔ اس قسم کے شاہ جی اور عامل ان لوگوں کو تاثر دے رہے ہوتے ہیں کہ دیکھو اس کا روب اور دبدبہ جنوں اور بھوتوں پر بھی چلتا ہے۔ شکور نے سنایا کہ جامی شاہ نے 4 دنوں سے لڑکی کے گھر میں ہی ڈیرے ڈالے ہوئے ہیں اور وہ کہتا ہے کہ اس جن کو نکال کر ہی اس گھر سے نکلے گا۔ میں نے اور میرے 2 اور دوستوں نے جو وہاں بیٹھے شکور کی باتیں سن رہے تھے، یہ خاص طور پر دیکھا کہ شکور کو بہت ہی پریشان ہونا چاہیے تھا، کیونکہ وہ تو اس لڑکی پر اپنی جان بھی قربان کر دینے کی باتیں کیا کرتا تھا۔ میں نے یہ نوٹ کیا کہ شکور جب یہ بات سنا رہا تھا تو 1 2 مرتبہ وہ ہنسا بھی تھا اور مسکراہٹ تو تمام وقت اس کے منہ پر موجود رہی تھی۔ میں نے اس سے کچھ باتیں پوچھیں اور کچھ باتیں میرے دوستوں نے پوچھیں۔ ہمارے لیے یا کسی اور کے لیے بھی یہ خبر کوئی عجیب اور نئی نہیں تھی کہ ایک لڑکی پر جن آتا ہے۔ یہ تو ایک عام بات تھی، تقریباً ہر گاؤں میں 1 2 آدمیوں یا عورتوں پر جن قابض ہوتا ہے، اور جامی شاہ نہیں تو کوئی اور شاہ جن کو نکالنے کے لیے آ جاتا ہے۔ ہر شاہ ایک ہی جیسی باتیں کرتا ہے اور ہر جن ویسے ہی جواب دیتا ہے جو ہم بچپن سے سنتے آئے ہیں اور اب تک سن رہے ہیں۔ مجھے کچھ شک ہونے لگا۔ میں اتنے دوستوں کی موجودگی میں شکور سے کوئی ایسی بات نہیں پوچھنا چاہتا تھا۔ میں اس انتظار میں تھا کہ باقی دوست چلے جائیں اور صرف شہباز خان میرے پاس رہے۔ آخر دوست اٹھے اور چلے گئے اور شہباز خان وہاں موجود رہا۔ وہ شکور کی خاطر ہمارے پاس بیٹھا رہا تھا۔ ایک بات بتاؤ شکور، میں نے مسکراتے ہوئے کہا، ہم تمہارے جگری یار ہیں، ہمیں صحیح بات نہیں بتاؤ گے تو ہم تمہاری کوئی مدد نہیں کر سکیں گے۔ یہ تو ٹھیک بات نہیں کہ تم نے یہ بات سنائی ہے اور ہم بیگانوں کی طرح سن کر چپ رہیں۔ یہ بتا دو کہ یہ جن تمہارا بلایا ہوا تو نہیں؟ شکور کے ہونٹوں پر ہلکی سی مسکراہٹ آئی اور اس نے سر جھکا لیا۔ مجھے پوری توقع تھی کہ وہ مجھے اور شہباز کو سچی بات بتا دے گا۔ ہماری دوستی ہی کچھ ایسی تھی۔ اس نے سر اٹھایا، میری طرف دیکھا، پھر اس نے شہباز کو دیکھا اور سر اس طرح اوپر نیچے آہستہ سے ہلایا جیسے میری بات کا اقرار کیا ہو۔ تمہیں نہیں بتاؤں گا تو کسے بتاؤں گا؟ شکور نے کہا، تم ٹھیک سمجھے ہو۔ اس کے سوا اور کوئی چارہ نہیں تھا۔ میں 2 دوستوں کے کہنے پر جامی شاہ کے پاس گیا تھا، لیکن اس وقت میرے دل میں یہ بات نہیں تھی کہ میں اور لڑکی یہ ناٹک کھیلنا چاہتے ہیں۔ دوستوں نے بتایا تھا کہ جامی شاہ کو بتاؤں کہ میں اس لڑکی کے ساتھ شادی کرنا چاہتا ہوں، اور لڑکی تو گھر سے بھاگ آنے کو بھی تیار ہے، اور وہ کوئی ایسا تعویذ دھاگا کرے کہ لڑکی کو بھگا لے جانے کے بجائے عزت سے شادی ہو جائے۔ یہ تو مجھے بھی کچھ کچھ معلوم تھا کہ جامی شاہ کے ہاتھ میں کوئی غیبی علم یا طاقت ہے۔ جامی شاہ کے ساتھ کچھ سلام دعا تھی اور وہ مجھے اور میرے خاندان کو اچھی طرح جانتا تھا۔ میں نے اسے اپنی مراد بتائی تو اس نے کچھ باتیں پوچھیں۔ اسے یہ بتایا کہ لڑکی کی تو منگنی ہو چکی ہے، تو وہ سوچ میں پڑ گیا۔ کچھ دیر بعد اس نے کہا کہ منگنی توڑوانا آسان نہیں، ایک طریقہ اور ہے جس سے میں تمہارا کام کروا سکتا ہوں۔ اس نے یہ طریقہ بتایا کہ حوصلہ قائم رکھے، ورنہ ذرا سا بھی کسی کو شک ہو گیا تو اس کے لیے برا ہوگا۔ مختصر بات یہ ہے کہ شکور اور لڑکی نے جامی شاہ کی ہدایات کے مطابق یہ ڈھونگ خود رچایا تھا۔
शकूर ने हाथ जोड़कर हमें कहा कि हम ये बात अपने किसी अजीज दोस्त को भी न बताएं। हमने उसे यकीन दिलाया कि उससे असल हकीकत मालूम करने की वजह ही सिर्फ ये थी कि हमें पता चल जाए, ताकि किसी भी किस्म की मदद की ज़रूरत हो तो हम तैयार रहें, और ये बात किसी और को मालूम नहीं होगी। मैं आज ये राज फाश कर रहा हूँ जब शकूर भी इस दुनिया में नहीं। वो दोनों ही नहीं, बल्कि उस ड्रामे के तमाम अहम किरदार दुनिया से उठ गए हैं। हमारे लिए और किसी के लिए भी ये खबर कोई अजूबा नहीं थी कि एक लड़की ने अपने आप पर जिन का कब्जा तारी कर लिया। आपने ऐसी कहानियां सुनी होंगी और ऐसे वाकयात भी सुने होंगे, और हो सकता है कि आपने किसी ऐसी लड़की को इस कैफियत में देखा भी हो। हमारे इलाके में ऐसे कुछ वाकयात हुए हैं, लेकिन मैं हैरान हूँ कि किसी न किसी स्टेज पर पता चल जाता है कि फलां लड़की ने किसी वक्त ये ढोंग रचाया था और उसकी शादी अपनी पसंद के लड़के के साथ हो गई थी। इसके बावजूद जब अगला वाकया कहीं होता है तो लोग जरा सा भी शक नहीं करते कि ये सब ढोंग है। इसकी वजह यह है कि लोग जिन्नात को मानते भी हैं, लेकिन ये ज्यादा मानते हैं कि जिन किसी न किसी पर काबिज हो जाता है और कुछ दिनों के बाद बताता है कि उसने इस आदमी या औरत को क्यों अपने कब्जे में लिया है। जिन्नात की अक्सर शिकायत ये होती है कि इस आदमी या औरत ने हमारी हांडी में पेशाब कर दिया था, या ये कि इसने गुजरते हुए हमारे दो बर्तन तोड़ दिए थे। आम तौर पर मशहूर है कि जिन्नात परनालों के नीचे रहते हैं। मैं अक्सर हैरान हुआ करता हूँ कि उन्होंने परनालों के नीचे रिहाइश क्यों रखी हुई है। बरसात में जब परनाले बहते हैं तो फिर ये जिन्नात कहाँ शिफ्ट हो जाते हैं? मुझे आज तक इस सवाल का जवाब नहीं मिला। बहरहाल, लोग यही सही मानते हैं कि जिन्नात परनालों के नीचे बसते रहते हैं। इसीलिए बड़े बूढ़े छोटों को, खसूसन बच्चों को नसीहत किया करते हैं कि किसी परनाले के नीचे पेशाब ना करना, ना ही कभी गलाजत फेंकना। यह भी सुना था कि बाज जिन्नात दरख्तों के नीचे रहते हैं, इसलिए वहां भी गलाजत नहीं फेंकनी चाहिए। लेकिन मेरे एक बुजुर्ग ने तरदीद करते हुए कहा था कि दरख्तों के नीचे पेशाब करना या किसी भी किस्म की गलाजत फेंकना इसलिए मना है कि दरख्तों के नीचे की जगह साफ सुथरी रहनी चाहिए। ये जो कभी कभार कोई लड़की अपने ऊपर जिन आने का ढोंग रचाती है, मैं इस सिलसिले में कुछ वजाहत जरूरी समझता हूँ। 3-4 दिन लड़की इस किस्म की एक्टिंग करती है जैसे उस पर जिन आ गया हो। जामी शाह जैसे किसी आमिल या शाह जी को बुलाया जाता है, जो जिन के साथ मुज़ाकरात करता है। जिन इतनी जल्दी नहीं बोलता। 2-3 दिनों के बाद जिन बोल पड़ता है और कहता है कि जिस लड़के के साथ उस लड़की की शादी की जा रही है, उसका मैं कलेजा मुंह के रास्ते निकाल लूंगा। अगर उस लड़के की खैरियत चाहते हो तो उसकी बारात इस घर में ना आए। लड़के के वालिदैन जब जिन की ये धमकी सुनते हैं तो वो फौरन मंगनी मनसूख कर देते हैं। अपने जवान बेटे का कलेजा मुंह के रास्ते निकलना कोई माँ बाप बर्दाश्त नहीं कर सकता। शायद दूसरी जगहों पर भी ऐसा ही होता है, लेकिन मैं अपने इलाके की बात कर रहा हूँ, इसलिए कहता हूँ कि जिन्नात की यह धमकी बहुत ही मशहूर है कि कलेजा मुंह के रास्ते निकाल लूंगा। चुड़ैलें भी यही धमकी दिया करती हैं। आज तक किसी ने ऐसा आदमी नहीं देखा जिसका कलेजा किसी जिन या चुड़ैल ने मुंह के रास्ते निकाल लिया हो। लेकिन लोग पूरे वसूख से कहते हैं कि जिन और चुड़ैलें भी इंसानों के कलेजे मुंह के रास्ते निकाल लेते हैं। तकरीबन तमाम आमिल और वो आदमी जो जिन निकाला करते हैं अच्छी तरह जानते हैं कि कोई ना कोई लड़की कभी ना कभी ऐसा ढोंग रचा लिया करती है। आमिल जब जाकर लड़की को देखता है तो सबको बाहर निकालकर लड़की के पास तन्हाई में बैठ जाता है और उसे कहता है कि वो अपने दिल की बात बता दे और वो उसकी मुराद पूरी कर देगा। लड़की कुछ पसोपेश के बाद आमिल की यकीन दहानी से दिल की बात बता देती है। फिर तो आमिल की मौज ही लग जाती है। लड़की के साथ तन्हा कमरे में रहता है और दरवाज़ा बंद कर लेता है, और घर वाले खौफ के मारे आमिल का हर हुक्म मानते हैं, और उनमें से कोई अंदर झांकने की जुर्रत तक नहीं करता कि ये तो देखे कि आमिल लड़की पर सिर्फ फूके मार रहा है या कोई खास अमल कर रहा है। कौन नहीं समझ सकता कि उस तन्हाई में आमिल ऐसी लड़कियों से किस किस्म की कीमत वसूल कर लिया करते हैं। लड़की के वालदैन से जो फीस बमाए इनाम लेते हैं वो अलग है। फिर ये आमिल लड़की को अपनी हिदायतकारी पर एक्टिंग करवाता है और आखिर उसकी मुराद पूरी कर देता है। आमिल की बात तो शायद लोग टाल जाएं, लेकिन जिन के हुक्म को वो टालने की जुर्रत नहीं करते। इस नाटक में इन वजूहात की बिना पर लड़कियां कामयाब होती हैं
کہ ایکٹنگ ایسی ہو جو گھر والوں کو خوفزدہ کر دے۔ دوسری وجہ یہ ہے کہ لوگ اپنے ایمان کی طرح مانتے ہیں کہ ان کی لڑکی پر جن کا قبضہ ہے، اور پھر کامیابی کا اصل ضامن تو عامل ہوتا ہے۔ میں ایسے دو عاملوں کا ہم راز دوست رہ چکا ہوں جو کسی پہلو عامل نہیں تھے، نہ وہ کوئی ایسا علم جانتے تھے، لیکن دیہاتی علاقے میں ان کی شہرت ان کے ساتھ ساتھ چلتی تھی، اور لوگ ان کی ہر بات مانتے تھے۔ جن نکالنے میں تو وہ خصوصی مہارت رکھتے تھے، اور ان کے ساتھ میری دوستی اس وقت شروع ہوئی تھی جب میری عمر 40 برس کے قریب پہنچ گئی تھی۔ یہاں میں صرف ایک واقعہ سنا رہا ہوں، اس لیے اپنے ان دوستوں کے فاش کیے ہوئے راز نہیں سناؤں گا۔ انہوں نے اپنی نوسر بازی کی بڑی ہی دلچسپ اور فکر انگیز باتیں سنائی تھیں۔ اتنی لمبی چوڑی وضاحت سے میرا مقصد یہ ظاہر یا ثابت کرنا ہے کہ یہ واقعہ کوئی انوکھا یا ناقابل یقین نہیں تھا۔ مجھے یہ بھی یاد ہے کہ حکایت میں 20-22 سال پہلے ایسا ہی ایک سچا واقعہ شائع ہوا تھا۔ اس کہانی میں جگہوں اور کرداروں کے نام نہیں بتائے گئے تھے، لیکن میں ذاتی طور پر جان گیا تھا کہ یہ واقعہ میرے علاقہ پوٹھوہار کا تھا، اور میں ان لوگوں کو جانتا بھی تھا۔ اصل کہانی سے ہٹ کر ایک بات کہنا چاہوں گا جو ذہن میں آ گئی ہے۔ ایک بار عنایت اللہ مرحوم نے مجھے کہا تھا کہ بعض لوگ حیران ہیں کہ یہ صابر حسین راجپوت اتنی زیادہ سچی کہانیاں کہاں سے لے آیا ہے۔ بعض لوگوں کو شک ہے کہ یہ کہانیاں من گھڑت بھی ہو سکتی ہیں۔ میں پہلے کبھی ایک کہانی میں یہ کہہ چکا ہوں کہ میں نے زندگی چنڈال چوکڑیوں میں اور چارپائیوں پر نہیں گزاری، نہ حقے کی محفلیں جم جما کر گپ بازی کی ہے، نہ تاش کھیلتے وقت گزارا ہے۔ زندگی خطروں میں، کھڈوں اور نالوں میں، پر اسرار اور ڈراؤنی جگہوں میں کھوج لگاتے گزری ہے۔ ہم ان جگہوں تک بھی پہنچے ہیں جہاں شاید آج بھی لوگ جاتے ڈرتے ہیں۔ طرح طرح کے لوگوں سے ملاقاتیں ہوتی ہیں، اور ایسے واقعات آنکھوں کے سامنے سے گزرے ہیں جو ہر کوئی دیکھ نہیں سکتا، اور یہی وہ واقعات ہیں جنہیں گھروں اور گلیوں میں عمر گزارنے والے ناقابل یقین سمجھتے ہیں۔ دوسری بات یہ کہ چھوٹے بڑے واقعات اتنے زیادہ اپنی آنکھوں کے سامنے ہوئے ہیں کہ ان میں سے کئی ایک ذہن کے قبرستان میں دفن ہو گئے ہیں۔ کبھی کوئی اس دور کا کوئی آدمی یا عورت سامنے آ جائے، یا ذرا سا اشارہ مل جائے، تو ذہن سے یادوں کے چشمے پھوٹنے لگتے ہیں۔ یہ جو واقعہ میں سنا رہا ہوں، اس پگلے آدمی کو دیکھ کر یاد آیا ہے جسے کھیتوں میں دیکھا تھا اور 5 روپے مانگے تھے۔ شکور نے جب ہمیں اصل بات بتا دی تو میں نے اور بعد میں راجہ شہباز خان نے بھی اسے سختی سے کہا کہ وہ لڑکی تک کسی طرح پیغام بھجوائے کہ وہ ایکٹنگ میں کوتاہی نہ کر بیٹھے ورنہ ماری جائے گی۔ شکور نے مایوسی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ وہ لڑکی کو دیکھ بھی نہیں سکتا، کیونکہ لڑکی ہر وقت گھر میں رہتی ہے، اور اس تک وہ پیغام بھی نہیں بھجوا سکتا۔ اس نے بتایا جامی شاہ چونکہ اس ناٹک میں شامل ہے، اس لیے وہ لڑکی سے بڑی ٹھیک ٹھاک ایکٹنگ کروا رہا ہے۔ اس کے 4-5 روز کے بعد میں اور شہباز خان شکور کے گاؤں چلے گئے۔ وہ بہت خوش تھا۔ اس نے بتایا کہ لڑکی کا جن بول پڑا ہے، اور اس نے کہا ہے کہ اس لڑکی کی منگنی جس کے ساتھ کی گئی ہے، اگر شادی اس کے ساتھ کرو گے تو لڑکے کا کلیجہ منہ کے راستے نکال کر کوٹھے پر کووں اور چیلوں کے آگے پھینک دوں گا۔ شکور نے یہ بھی بتایا کہ جن کی یہ بات لڑکی کے منگیتر کے گھر پہنچی تو انہوں نے فوراً اعلان کر دیا کہ وہ منگنی منسوخ کرتے ہیں۔ لڑکے کے والدین اور بہن بھائیوں کو خوف زدہ ہونا ہی تھا۔ خود لڑکا بھی اتنا ڈرا کہ وہ ہر کسی سے یہ کہتا پھر رہا ہے کہ اس لڑکی کے ساتھ منگنی منسوخ ہو گئی ہے، اور اس نے لڑکی کو دل سے اتار دیا ہے۔ اس لڑکے نے جو شکور کا ہی ہم عمر تھا، شکور کو بھی بتایا کہ اس نے یہ فیصلہ کیا ہے۔ اسے یہ تو معلوم ہی نہیں تھا کہ شکور اس لڑکی کو چاہتا ہے۔ اب چونکہ جن بول پڑا تھا، اس لیے گھر والوں کو کم از کم اتنا سا اطمینان تو ہو گیا تھا کہ جن کا حکم مان لیا گیا ہے، اس لیے اب یہ ان کی بیٹی کو چھوڑ دے گا۔ وہ اب ہر وقت لڑکی کو تنگ نہیں کرتا تھا۔ جامی شاہ دن کا کچھ حصہ لڑکی کے ساتھ تنہائی میں گزارتا تھا، اور رات اپنے گھر چلا جاتا تھا۔ شکور شام کے بعد چوری چھپے اس کے گاؤں پہنچ جاتا، اور جامی شاہ اسے سب اچھے کی رپورٹ دیتا۔ ابھی آدھی کامیابی حاصل ہوئی تھی، یعنی منگنی ٹوٹ گئی تھی۔ اب جن نے دوسرا حکم دینا تھا کہ اس لڑکی کی شادی فلاں لڑکے کے ساتھ کی جائے۔ ہم نے شکور سے پوچھا کہ لڑکی کس حال میں ہے اور وہ ایکٹنگ کیسی کر رہی ہے۔ جامی شاہ نے اسے یہ ساری بات سنائی تھی۔ لڑکی کی ایکٹنگ ہر لحاظ سے ٹھیک تھی، بلکہ ضرورت سے زیادہ ٹھیک تھی۔ وہ چارپائی پر اچھلتی اور فرش پر اپنے آپ کو گرا دیتی تھی۔
فرش کچا تھا جس پر کچھ نہ کچھ دھول اور مٹی رہتی تھی۔ لڑکی فرش پر دو ہتھڑ مارتی اور پھر اپنے منہ پر ایسے ہی دو ہتھڑ مارتی اور پھر اپنے بال نوچتی تھی۔ ایک تو اس طرح اس کا حلیہ بگڑا، دوسرے اس طرح اس کا چہرہ ڈراؤنا ہوا کہ اس نے کھانا پینا ہی چھوڑ دیا تھا۔ اپنے بال اس نے بکھیر لیے تھے اور بالوں پر بھی مٹی پڑی ہوئی تھی۔ جامی شاہ نے شکور کو ہنس ہنس کر بتایا تھا کہ شکور اگر اب اس لڑکی کو دیکھے تو کانوں کو ہاتھ لگا کر کہے کہ میں تو اس چڑیل کے ساتھ شادی نہیں کروں گا، ورنہ یہ میرا کلیجہ بھی منہ کے راستے نکال دے گی۔ اس روز تو شکور سے اتنی ہی رپورٹ ملی جو آپ کو سنائی ہے۔ 4-5 دن اور گزر گئے تو شکور ہمارے ہاں آیا۔ اس روز تو وہ بہت ہی خوش تھا۔ اس نے بتایا کہ کل جن نے کہا ہے کہ مجھے اس لڑکی کے ساتھ عشق ہو گیا ہے، اس لیے میں اس کی زندگی برباد نہیں ہونے دوں گا۔ چونکہ یہ میری محبوبہ ہے اس لیے اس کی شادی میری مرضی کے مطابق ہوگی۔ میں نے اس کے لیے جو لڑکا چنا ہے وہی اس کے لیے اور دونوں گھروں کے لیے بابرکت ثابت ہوگا۔ شکور نے بتایا کہ ابھی لڑکی کے منہ سے اس کا نام نہیں نکلا۔ جن نے کہا کہ وہ 1-2 دنوں کے بعد نام بتائے گا۔ لڑکی کے ماں باپ نے جن سے کہا ہے کہ وہ جو لڑکا بتائے گا بیٹی کی شادی وہ اسی کے ساتھ کریں گے۔ باپ نے جن کے آگے ہاتھ جوڑ کر کہا کہ وہ کسی نیچ ذات کا لڑکا نہ بتا دے کیونکہ گاؤں میں اور ساری برادری میں بڑی بے عزتی ہوگی۔ جن نے کہا کہ وہ اپنی محبوبہ کو اونچے خاندان میں بیائے گا۔ اب تو ہمیں بھی یقین آنے لگا تھا کہ شکور کی مراد پوری ہو جائے گی۔ ہم اب اگلی خبر سننے کو بےتاب ہو گئے۔ 3-4 روز بڑی مشکل سے صبر کیا۔ امید تھی کہ شکور اپنی گھوڑی پر سوار کسی بھی وقت آ پہنچے گا اور بادشاہ کھلائے خوشخبری سنائے گا، لیکن وہ نہ آیا۔ تو ہم دونوں اپنی گھوڑیوں پر سوار ہوئے اور اس کے ہاں جا پہنچے۔ جس جوش اور شدت سے وہ ہم سے بغل گیر ہو کر ملا، ہم اس سے سمجھ گئے کہ اس نے میدان مار لیا ہے۔ ہو گیا، فیصلہ ہو گیا، اس نے کہا۔ بات طے ہو گئی ہے، اب شادی کا دن مقرر کرنا ہے جو بڑے کریں گے۔ شکور نے بتایا کہ 3 روز پہلے جن نے کہا کہ اس گاؤں میں شکور نام کا ایک لڑکا ہے جو مجھے بہت ہی پسند ہے۔ اس لڑکی کو میں اس کے ساتھ بیاؤں گا۔ اگر شکور کے ماں باپ رضامند نہ ہوئے اور کسی اور لڑکی کو بیاہ لائے تو وہ لڑکی اس گھر میں آباد نہیں ہو سکے گی اور شکور کو بھی کچھ نقصان پہنچے گا۔ ہو سکتا ہے کہ اس کی ایک آنکھ یا ایک بازو یا ایک ٹانگ ضائع ہو جائے، اور جس کے ساتھ اس کی شادی ہوگی وہ لڑکی بہت ہی خجل خراب ہوگی، اس کی ساری عمر در بدر ٹھوکریں کھاتے گزرے گی۔ یہ بات شکور کے والدین تک پہنچی تو وہ پریشان ہو گئے۔ یہ تو کسی کو بھی معلوم نہیں تھا کہ شکور اور یہ لڑکی ایک دوسرے کو دل و جان سے چاہتے ہیں۔ یہ بھی کسی کو شک نہ ہوا کہ کوئی جن نہیں آتا اور لڑکی خود ہی جن اور چڑیل بنی ہوئی ہے اور یہ سب ڈھونگ ہے۔ لڑکی کے والدین نے جن کے ساتھ وعدہ کیا کہ وہ اپنی لڑکی کا ہاتھ شکور کو ہی دیں گے، لیکن لڑکی کے والدین کے لیے یہ معاملہ خاصا ٹیڑھا تھا کہ وہ شکور کے گھر جا کر لڑکی پیش نہیں کر سکتے تھے کیونکہ یہ طریقہ دیہات میں نہیں چلتا اور بہت ہی معیوب سمجھا جاتا ہے۔ جامی شاہ کے ساتھ بات ہوئی تو اس نے کہا کہ یہ معاملہ وہ خود طے کرے گا۔ جامی شاہ شکور کے باپ سے ملا اور اسے جن کا فیصلہ سنایا اور خوب ڈرایا کہ وہ فوراً اس فیصلے پر عمل کریں کیونکہ یہ جن طبیعت کا بڑا ہی سخت ہے، وہ ایسا نقصان پہنچائے گا کہ سب پچھتاتے رہ جائیں گے۔ جامی شاہ کے متعلق یہ تو پہلے ہی مشہور تھا کہ اس کے قبضے میں جنات ہیں اور اس کے ہاتھ میں غیبی طاقت بھی ہے۔ اس نے شکور کے باپ سے کہا کہ وہ لوگ لڑکی دینے کو تیار ہیں اور اب وہ لڑکی کے ہاں جائے اور یہ معاملہ فوراً نمٹا دیا جائے۔ جامی شاہ نے یہ بھی کہا کہ اس نے بڑی ہی مشکل سے جن کی زبان کھلوائی ہے، وہ تو لڑکی کو چھوڑ ہی نہیں رہا تھا۔ جامی شاہ نے یہ بھی کہا کہ دیر نہ کریں، کہیں ایسا نہ ہو کہ شکور پر جن وار کر جائے۔ شکور نے سنایا کہ اس نے خوف زدگی کی ایکٹنگ اس طرح کی کہ اپنے ماں باپ اور گھر کے دیگر افراد میں بیٹھ کر خوف سے تھر تھر کانپنے لگا اور کہا کہ اس کے دل کو کچھ ہو رہا ہے اور فوراً لڑکی کے گھر جائیں۔ شکور کے ماں باپ کے تو رنگ ہی اڑ گئے اور وہ اسی وقت لڑکی والوں کے گھر چلے گئے۔ لڑکی والوں نے دل و جان سے ان کا استقبال کیا اور جن اور جامی شاہ کے ذریعے بات طے ہو گئی اور پھر جو رسم کرنی چاہیے تھی وہ بھی ہو گئی اور اب شادی کا دن مقرر کرنا تھا۔ جن آخری بار حاضر ہوا، لڑکی نے اپنا جسم اکڑا لیا اور فوراً ایک گھوڑا جامی شاہ کی طرف بھیجا گیا۔ جامی شاہ آ گیا اور اس نے جن کو خوب ڈانٹ پلائی اور کہا کہ تمہاری دونوں باتیں مان لی گئی ہیں۔ جن نے کہا کہ میں دعائے خیر کے لیے آیا ہوں۔ لڑکی اٹھ کر بیٹھ گئی اور ہاتھ دعا کے لیے کھڑے کیے۔
گھر کے سب لوگوں نے بھی دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے۔ لڑکی ان پڑھ تھی، اسے یہ جامی شاہ نے بتایا تھا کہ اس نے اس طرح کرنا ہے اور یہ آخری ایکٹنگ ہوگی۔ جامی شاہ نے چاروں کل پڑھے اور بلند آواز سے دعا کی کہ اللہ لڑکے کو ہمیشہ آباد رکھے، وغیرہ وغیرہ۔ لڑکی نے اپنے جسم کو اکڑایا اور پھر کلمہ شریف پڑھا اور چارپائی سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ لڑکی کے والدین نے شکور کے والدین سے کہا کہ لڑکی کی صحت بہت ہی گر چکی ہے اور یہ کمزور ہو گئی ہے، اسے واپس اپنی صحت میں آنے دیں اور پھر دن مقرر کر لیں۔ ہم واپس آ گئے۔ 8-10 دن گزرے تو ایک روز شکور آیا اور ہمیں شادی کی دعوت دے کر چلا گیا۔ ان تفصیلات میں آپ کے لیے کوئی دلچسپی نہیں کہ شادی کس طرح ہوئی اور اس شادی پر کیسی دھوم دھام تھی۔ اتنا ہی سنا دینا کافی ہے کہ اس لڑکی کی شادی شکور کے ساتھ ہو گئی۔ 2-3 دن بعد میں نے شکور اور اس کی بیوی کو اپنے ہاں کھانے پر مدعو کیا۔ وہ پردہ نہیں کرتی تھی، نہ ہمارے دیہات میں برقعے کا اور پردے کا رواج تھا۔ میں نے پہلی بار لڑکی کو دیکھا اور اللہ کی قدرت کی تعریف کی جس نے اس لڑکی کو ایسا حسن دیا تھا۔ وہ ہر لحاظ سے خوبصورت تھی۔ اس کے 2 روز کے بعد راجہ شہباز خان نے ان دونوں کو اپنے ہاں کھانے پر مدعو کیا۔ اس کے کچھ دن کے بعد شکور نے ہمارے ہاں آ کر کہا کہ اب شکار پر چلتے ہیں۔ ہم نے دن مقرر کر لیا اور اس دن ہم صبح سویرے نکلے اور شکور کے گاؤں پہنچے۔ وہ اپنے بھیڑیے نما کتے کے ساتھ تیار تھا اور ہم شکار کے لیے چلے گئے۔ ہم خوش تھے، شکور خوش تھا اور اس کی بیوی تو بہت ہی خوش تھی کہ ایک ڈرامہ بڑے اچھے انجام کو پہنچ گیا۔ لیکن یہ کہانی یہیں پر ختم نہ ہوئی۔ اللہ کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ شکور کے ساتھ ہماری ملاقاتیں کم ہونے لگیں۔ ہم نے بھی اس کے گاؤں جانا خاصا کم کر دیا کیونکہ وہ اب اپنی بیوی میں مگن ہو گیا تھا اور اب ہم اس کی زندگی میں زیادہ مخل نہیں ہونا چاہتے تھے۔ 2-3 مہینوں کے بعد وہ آیا اور اس نے یہ خوشخبری سنائی کہ وہ باپ بننے والا ہے، لیکن 6-7 مہینے انتظار کرنا ہوگا۔ ایک بار پھر ہم شکار کو بھی گئے۔ میں شکور کو دنیا کا سب سے زیادہ خوش اور مطمئن آدمی سمجھنے لگا تھا۔ اس کے بعد شکور کے ساتھ ہماری ملاقات 4 مہینوں کے بعد ہوئی۔ وہ اس طرح ہوئی کہ ایک روز شہباز خان نے کہا کہ چلو اپنے یار کو دیکھ ہی آئیں۔ ہم گھوڑیوں پر سوار ہوئے اور اس کے گاؤں جا پہنچے، لیکن اس کے چہرے پر اداسی اور پریشانی دیکھ کر ہم بھی پریشان ہو گئے۔ وہ تو ہمیں بازوؤں میں لے کر ملا کرتا تھا اور ملتا بھی ایسا جیسے بھینچ کر ہماری پسلیاں توڑنے کی کوشش کر رہا ہو۔ لیکن اس روز اس نے ایسی بد دلی سے صرف ہاتھ ملایا جیسے ہمیں دیکھ کر ذرا سا بھی خوش نہ ہوا ہو، اس کا موڈ ہی بگڑ گیا ہو۔ اس نے ہمیں بٹھایا اور سر جھکا کر بیٹھ گیا۔ تب میں نے اس سے پوچھا، خیریت تو ہے؟ اس نے سر اٹھایا تو میں اس کی آنکھوں میں آنسو دیکھ کر لرز گیا۔ یہ تو ہنسنے ہنسانے والا آدمی تھا اور اس کی وہ مراد پوری ہو گئی تھی جس کے پورا ہونے کو ذرا سی بھی توقع نہیں تھی۔ سمجھ نہیں آتی کیا کروں، کدھر جاؤں؟ شکور نے بڑی ہی دبی اور بجھی ہوئی آواز میں کہا۔ ایسی بات ہو گئی ہے جو اب بنتی نظر نہیں آتی۔ غیرت کا معاملہ ہے۔ میری بیوی نے پہلا بچہ پیدا کر دیا ہے اور شادی کو ابھی 8 مہینے بھی پورے نہیں ہوئے۔ صاف ظاہر ہے کہ یہ بچہ میرا نہیں۔ اس نے جو تفصیل سنائی وہ اس طرح ہے کہ شادی کے 8ویں مہینے ہی اس کی بیوی نے پہلے بچے کو جنم دیا تھا۔ اس میں کسی شک و شبے کی گنجائش نہیں تھی کہ یہ بچہ شکور کا نہیں تھا اور شادی سے پہلے اس کی بیوی نے کسی اور کے ساتھ تعلقات پیدا کر لیے ہوں گے۔ شکور قسمیں کھا کھا کر بتاتا تھا کہ اس کی محبت پاک تھی اور اس نے اللہ سے دعا کی اور عہد کیا تھا کہ شادی اسی لڑکی کے ساتھ کرے گا۔ بچہ پیدا ہوا تو شکور کا سارا گھر لرز کر رہ گیا۔ شکور کے ماں باپ اور بہن بھائیوں نے اسے صاف کہہ دیا کہ یہ بچہ اس کا نہیں اور یہ لڑکی بچہ اپنے ساتھ لائی تھی۔ ہمارے دیہات میں نئی تہذیب، باہر کا پیسہ، ٹی وی اور وی سی آر پہنچ گئے ہیں، اس لیے اب غیرت مندی تو ہے لیکن ویسی نہیں جیسے ہمارے وقتوں میں ہوا کرتی تھی۔ اس وقت تو ذرا سے شک پر کلہاڑیاں اور لاٹھیاں چل جاتی، کچھ زخمی ہوتے اور ایک آدھ بندہ قتل ہو جاتا۔ اس طرح جب شکور کے سامنے غیرت آئی تو وہ اپنی محبت کو بھول گیا۔ وہ تنہائی میں بیوی کے پاس بیٹھا اور اسے کہا کہ اب سوائے طلاق کے اور کوئی راستہ نہیں، لیکن وہ یہ بتا دے کہ یہ بچہ کس کا ہے۔ اس کی بیوی نے ذرا سی بھی پسو پیش نہ کی اور فوراً بتا دیا کہ یہ بچہ جامی شاہ کا ہے۔ یہ کوئی حیرت ناک بات نہیں تھی۔ آج بھی پیر، شاہ اور عامل ان عورتوں سے یہی قیمت وصول کرتے ہیں جو ان کے پاس اپنی مرادیں اور مسائل لے کر جاتی ہیں۔
मैं पहले सुना चुका हूँ कि जामी शाह लड़की को बंद कमरे में अपने साथ तन्हा रखता था, और लड़की के बुजुर्ग और लवाहिकीन खुश थे कि जामी शाह जिन को काबू कर रहा है। लड़की उस आदमी को अच्छा नहीं समझती थी जिसके साथ उसकी मंगनी हुई थी, और वो शकूर को रूहानी तौर पर चाहती थी। जामी शाह उसके ड्रामे का हिदायतकार था, और उसकी मौजूदगी में उसकी कोशिश से ड्रामा कामयाब हो रहा था। जामी शाह ने जब लड़की से ये मुतालबा किया कि वो उसकी इज्जत और इस्मत चाहता है, तो लड़की ने इनकार ना किया। जामी शाह जितने दिन लड़की के साथ रहा, वो ये खेल खेलता रहा, और फिर उसके एवज उसके ड्रामे को बड़े कामयाब अंजाम तक पहुंचा दिया। जामी शाह की तो ऐश मौज लग गई थी। उसने लड़की के वालदैन से भी और शकूर से भी नकद मुआवजा अलग लिया, और नए कपड़े अलग लिए, और लड़की से जो मुआवजा वसूल किया वो किसी को मालूम ही नहीं था। लेकिन अल्लाह की ज़ात बारी देख रही थी, जिसने ये गुनाह सबको दिखा दिया। लड़की ने शकूर को साफ अल्फाज में असल बात बता दी। शकूर ने हमें बताया कि लड़का पैदा हुए तकरीबन 2 महीने गुजर गए हैं, और लड़की को उसके वालदैन के पास भेज दिया गया है। लड़की के वालदैन और दीगर लवाहिकीन भी परेशान थे कि ये हुआ क्या और कैसे हुआ। वो तो बात करने के काबिल नहीं रहे थे। इधर शकूर लड़की को यूं अपने आप से जुदा नहीं करना चाहता था, लेकिन उसे अपनी और अपने खानदान की गैरत ज्यादा अजीज थी, और होनी भी चाहिए थी। उसे बाप ने कहा कि यह बच्चा अगर शादी से पहले का तुम्हारा है तो और बात है, अगर नहीं तो इस लड़की को चलता करो। शकूर ने बाप की बात मान ली और लड़की को हमेशा के लिए रुखसत कर दिया। अभी तलाक नहीं दी थी। ये ऐसी सूरत हाल थी कि हम उसे कोई मशवरा नहीं दे रहे थे। ना उसने हमसे पूछा कि इस सूरत हाल से वो किस तरह निकल सकता है कि बीवी को पास रख सके। वो सोच समझ कर फैसला कर चुका था। अलबत्ता उसने ये कहा कि वो जामी शाह को जिंदा नहीं छोड़ेगा और अपनी बेइज्जती का इंतकाम लेगा। ये ऐसी बात थी कि हमने शकूर को समझाना शुरू कर दिया कि अपने आप को इस तबाही में ना डाले। हमने कहा कि उसने जामी शाह को कत्ल कर दिया, और किया भी ऐसे कि शकूर पर कत्ल का शक ना हो तो भी पुलिस कड़ियां मिलाकर उसे पकड़ लेगी। इस वक्त की पुलिस आज की पुलिस जैसी नहीं थी। थानेदार जमीन की तहों के नीचे से सुराग निकाल लिया करते थे, लेकिन शकूर बड़ा ही पक्का इरादा कर चुका था कि वो जामी शाह से इंतकाम लेगा, और उसे फांसी की सजा मिल गई तो भी उसे खुशी होगी। उस रोज हम शकूर के घर यूं बैठे रहे जैसे खत्म वाले घर लोग बैठते हैं। शकूर पर बहुत बुरी बन गई थी। उसने कहा कि उसकी बीवी मर जाती तो वो इतना मगमूम ना होता। मगमूम तो वो जरूर ही होता, लेकिन उस गम में जिल्लत ना होती, इंतकाम का ये जज्बा ना होता जो शकूर को पागल किए जा रहा था। मैं और शहबाज उसे समझाते रहे कि वो अपनी जिंदगी तबाह ना करे। वो तो अभी जवानी की आगाज की उम्र में था, लेकिन वो कहता था कि लानत है इस जिंदगी पर जो बेगैरती में गुजारी जाए। उसने हमारी सिर्फ ये बात मानी कि वो ऐसे तरीके से कत्ल करेगा कि उस पर किसी को जरा सा भी शक नहीं होगा, बल्कि वो कोशिश ये करेगा कि कत्ल का तरीका ऐसा इख्तियार करे कि ये भी शक ना हो कि जामी शाह को कत्ल किया गया है। हम उसे कोई महफूज तरीका ना बता सके और बताना चाहते भी नहीं थे। हम शकूर जैसे अजीज दोस्त को तनहा नहीं छोड़ना चाहते थे, लेकिन ये तो मुमकिन ही नहीं था कि हम उसके साथ ही रहते। दोपहर के वक्त हम वापस आ गए। मैं और राजा शहबाज खान पहले ही उन पीरों को और जामी शाह जैसे आमिलों और जिन्नात को कब्जे में रखने और निकालने का दावा करने वालों को मानते ही नहीं थे, और इसीलिए हम दोनों बेपीरे मशहूर थे। हम दोनों इस किस्म की बातें करते वापस आए कि लोगों को किस तरह बताएं और दिखाएं कि वो देखो, एक शाह ने एक घर उजाड़ दिया है और एक मियाँ बीवी की मोहब्बत को अपनी खबासत की तलवार से काट कर दोनों हिस्से अलग अलग फेंक दिए हैं। लेकिन हम ऐसी बात मुंह से निकाल कर लोगों से अपनी बेइज्जती नहीं करवा सकते थे। मैंने पहले कहा है कि लोग अल्लाह की हुक्म अदूली कर लेते हैं। जामी शाह जैसे आमिलों और पीरों का हुक्म बसरो चशम मानते हैं, यहाँ तक कि अपनी कुंवारी बेटियों और जवान बीवियों को उनके हुक्म से उनके पास तनहा भेज देते हैं, बल्कि खुद उनके पास छोड़ आते हैं। ये गैर इस्लामी सिलसिला जिस तरह उस दौर में चलता था, आज भी वैसा ही चल रहा है। देहात में ही नहीं, शहरों में भी ये इबलीसियत फल फूल रही है, और लोगों ने अपनी आंखों पर खुद फरेबी की पट्टी बांध रखी है। 4-5 महीने गुजर गए, शकूर से मुलाकात ना हो सकी। ना वो आया ना हम गए। उसके यहाँ जाने की कई बार सोची, लेकिन ये सोचकर चुप रहे कि वहां जाकर क्या करेंगे।
शकूर की कोई मदद तो हम कर नहीं सकते, सिवाय इसके कि कोई पिंदो नसीहत करेंगे लेकिन वो बुरा मनाएगा। एक रोज एक आदमी हमारे गांव में ये खबर सुना गया कि वो जो आमिल और जिन निकालने वाला जामी शाह था वो मारा गया है। हमारे गांव में कुछ ऐसे आदमी थे जो उसकी करामात को और गैबी ताकत को मानते थे। उन्होंने उस आदमी से पूरी बात सुनी थी। उन्होंने हमें सुनाई जो इस तरह थी कि जामी शाह अपनी घोड़ी पर कहीं जा रहा था। वो एक वीराने से गुजर रहा था। मालूम नहीं कैसे उसकी घोड़ी बेदक गई और बेलगाम होकर भाग उठी। जामी शाह घोड़ी से गिरा, उसका पांव रकाब में आगे सिरक गया और वो रकाब में फंस गया। घोड़ी उसे घसीटती फिरी और जरनैली सड़क तक पहुंच गई। लोगों ने देख लिया और घोड़ी को घेर कर रोका। जामी शाह खून में नहाया हुआ था और मर गया था। लोग उसे पहचानते थे। उन्होंने उसकी लाश और घोड़ी उसके घर पहुंचा दी। ये पता नहीं चला कि घोड़ी कहाँ और किस तरह बिदकी थी। इतना कहा जा सकता था कि जामी शाह की लाश की जो हालत थी वो बताती थी कि घोड़ी उसे बहुत दूर से घसीटती ला रही थी। ये खबर सुनकर मुझे और मेरे दोस्त राजा शहबाज खान को बहुत ही खुशी हुई कि चलो, एक इबलीस को तो अल्लाह ने पकड़ा। इससे ज्यादा संगीन सजा और क्या हो सकती थी। वो बड़ी ही अजियतनाक मौत मरा था। हम अगले रोज सुबह सवेरे शकूर के गांव को रवाना हो गए। हम उसे मुबारकबाद देना चाहते थे कि जो काम वो करना चाहता था वो अल्लाह ने कर दिया, और वो यानी शकूर उम्र कैद या सजाए मौत से बच गया है। रास्ते में शहबाज और मैं इस मौजू पर बातें करते गए कि हम लोग कितने कम अकल और बदनसीब हैं कि इबरत हासिल नहीं करते और अपने अकीदों और नज़रों को वहीं का वहीं रखा हुआ है जहां हमने उन्हें अपने दिल में दाखिल किया था। उस रोज शकूर हमें पहले वाले तपाक और प्यार से मिला। हम दोनों ने उसके कान में सरगोशी के लहजे में मुबारकबाद दी। मालूम हुआ कि जामी शाह को दफन हुए 7-8 दिन गुजर गए हैं। शकूर ने बताया कि उसने बीवी को तलाक दे दी थी। उसने ये भी बताया कि एक औरत की ज़बानी बीवी का पैगाम आया था। उसने अल्लाह और रसूल के नाम पर माफ़ी मांगी थी और ये भी कहा था कि वो इस बच्चे का गला घोंट कर शकूर के पास आ जाएगी और बाकी उम्र उसके कदमों में गुजारेगी। अगर मामला शकूर का होता तो वो दिल पर पत्थर रख कर बीवी को माफ़ कर देता, लेकिन मसला पूरे ख़ानदान की इज्जत और गैरत का था। शकूर ने यह भी बताया कि उसकी बीवी बच्चे को ठीक तरह पाल पोस रही है, लेकिन उसकी अपनी सेहत बड़ी तेजी से गिरती जा रही है। शकूर खुद भी पहले की तरह शगुफ्ता और जिंदा दिल नहीं रहा था, लेकिन जिस्मानी तौर पर ठीक था और जामी शाह की मौत से बहुत ही खुश था। उसने हमें कहा कि हम शाम उसके साथ रहेंगे। अगर रात भी वहीं गुजारें तो उसे और ज्यादा खुशी होगी। हम रात तो वहां नहीं गुजार सकते थे क्योंकि घर यही बताकर आए थे कि शाम को वापस आ जाएंगे। दोपहर का खाना खाकर शकूर ने कहा कि चलो जरा बाहर कहीं चलकर बैठते हैं। हम खेतों की तरफ निकल गए और एक बड़ी अच्छी जगह दरख्तों के नीचे जा बैठे। वहां जाकर शकूर ने कहा कि हम उसके ऐसे दोस्त हैं जिन्हें वो अपना हर राज बता दिया करता है और इससे उसे बड़ा सुकून मिलता है। उसने हमें अपनी बीवी के जिन की असलियत भी बता दी थी और ये एक ऐसा राज था जो कोई नहीं बताया करता। अब मेरा एक और राज दिल में दफन कर लो, शकूर ने कहा। जामी शाह को मैंने कत्ल किया है। ये वो राज है जो अल्लाह के सिवा और मेरे एक दोस्त के सिवा और कोई नहीं जानता। उसने कत्ल का जो तरीका बताया वो बड़ी ही दानिशमंदाना बात थी। जामी शाह की मौत इस तरह लिखी हुई थी और अल्लाह ने ऐसी ही मौत मारना था, इसलिए उसके मुवाफिक हालात पैदा हो गए थे। वो इस तरह कि उस रोज शकूर का दिल कुछ ज्यादा ही उदास हो गया था, तो उसने हम जैसे एक अजीज दोस्त को साथ लिया और कहा कि चलो आज कुत्ते को साथ लेते हैं और कहीं दूर निकल चलते हैं, शिकार खेलेंगे। शकूर का ये वही कुत्ता था जो उसके साथ हमारी दोस्ती का बाइस बना था। दोनों दोस्तों ने उस कुत्ते को साथ लिया और गांव से निकल गए। शकूर का गांव उस पहाड़ी इलाके के करीब था जिसका मैं अक्सर जिक्र किया करता हूँ। दोनों दोस्त उस इलाके के कुछ अंदर चले गए। शकूर ने शिकार क्या खेलना था, वो तो जरा दिल बहलाने के लिए आबादियों से दूर निकल जाना चाहता था। कुछ और आगे गए तो अचानक एक तरफ से जामी शाह अपनी घोड़ी पर सवार सामने आ गया। जामी शाह के पास कमजोर सी घोड़ी थी। कमजोर का मतलब यह है कि वो कोई आला नस्ल की घोड़ी नहीं थी। जामी शाह को देखकर शकूर के तन बदन में आग लग गई। उसने सोचा कि आज इसका काम यहीं तमाम कर दिया जाए। जामी शाह से मिले एक अरसा हो गया था। शकूर ने सोचा तो ये था कि जामी शाह को घोड़ी से उतार कर चाकू से कत्ल कर दिया जाए, लेकिन अचानक उसके दिमाग में एक रोशनी चमकी और एक तरीका सूझ गया।
جامی شاہ کے قریب پہنچنے تک شکور نے اپنے دوست کو بتا دیا کہ وہ کیا کرنے والا ہے۔ اس کا یہ دوست ہماری طرح اس کا ہمراز تھا۔ دوست نے اسے کہا کہ وہ چاقو اسے دے دے اور پھر دونوں نے نہایت تیزی سے قتل کا پلان بنا لیا۔ قریب آ کر جامی شاہ نے گھوڑی روک لی اور آگے کو جھک کر شکور اور اس کے دوست سے ہاتھ ملایا اور خیر خیریت پوچھی۔ گھوڑی شکور کے کتے کو دیکھ کر ڈرنے لگی تھی۔ وہ جگہ ایسی تھی جسے ایک قلعہ کہا جائے تو غلط نہیں ہوگا۔ میں اور شہباز اس جگہ سے واقف تھے۔ دور دور اور کچھ نزدیک بھی سلوں والی چٹانیں کھڑی تھی، مٹی کے ٹیلے بھی تھے، پھلاہی کے درخت تو بے شمار تھے اور جھاڑیاں وغیرہ بھی تھیں۔ وہاں انہیں دیکھنے والا کوئی بھی نہیں تھا۔ وہ کوئی عام راستہ نہیں تھا۔ شکور نے بڑے اچھے موڈ میں جامی شاہ سے پوچھا کہ وہ کہاں جا رہا ہے۔ اس نے کچھ دور آگے گاؤں کا نام لیا۔ شکور نے پھرتی سے جامی شاہ کے دائیں ٹخنے کو پکڑا اور اس کا پاؤں رکاب کے اندر کر کے رکاب ٹانگ پر چڑھا دی، اور اس کے ساتھ ہی اس کے دوست نے پیچھے سے گھوڑی کو چاقو کی نوک زور سے چبھوئی اور پھر شکور نے گھوڑی کے پیٹ میں لات ماری۔ گھوڑی چاقو کی نوک سے گھبرا کر بدکی اور دوڑنے لگی۔ اس سے پہلے شکور نے جامی شاہ کا دایا بازو پکڑ کر اپنی طرف کھینچا تھا، جس سے جامی شاہ کا توازن ٹوٹ گیا اور وہ دائیں کو گرنے لگا۔ گھوڑی بدک کر دوڑی تو شکور نے اپنے کتے کی زنجیر کھول کر اسے تھپکی دی اور خود دوڑا۔ اس طرح کتے کو گھوڑی کے پیچھے دوڑا دیا۔ بھیڑیے کی نسل کا کتا گھوڑی تک پہنچ گیا اور اچھل اچھل کر بھونکنے لگا تو گھوڑی کی رفتار اور تیز ہو گئی اور جامی شاہ جو دائیں طرف پہلے ہی گر رہا تھا زمین پر آ گیا۔ اس کا اس طرح کا پاؤں شکور نے رکاب میں پھنسا دیا تھا، اس لیے گھوڑی اسے گھسیٹنے لگی۔ کچھ دور تک شکور اور اس کا دوست دوڑے اور پھر شکور نے سیٹیاں بجا بجا کر اور پکار پکار کر اپنے کتے کو واپس بلا لیا، اور اس دوران گھوڑی چٹانوں اور ٹیلوں کے پیچھے غائب ہو گئی۔ شکور اور اس کا دوست وہیں سے ایک طرف کو نکل گئے اور بہت ہی تیز تیز چلتے موقع واردات سے دور نکل گئے۔ انہیں تسلی تھی کہ کسی نے نہیں دیکھا۔ بہت دور کا چکر کاٹ کر اور ایک خرگوش کا شکار کر کے دونوں دوست واپس آ گئے۔ اگلے روز انہیں خبر ملی کہ جامی شاہ کو گھوڑی نے گھسیٹ گھسیٹ کر مار ڈالا ہے۔ شکور کے گاؤں کے کئی آدمی جامی شاہ کے گاؤں جنازے میں شریک ہونے کے لیے گئے تھے اور شکور بھی چلا گیا تھا۔ وہ صرف یہ یقین کرنا چاہتا تھا کہ جامی شاہ واقعی مارا گیا ہے۔ شکور نے ہمیں یہ راز دیا تو میں نے اسے کہا کہ ایک کام یہ کرو کہ یہ افواہ پھیلا دو کہ جامی شاہ کو جنات نے ہلاک کیا ہے، کیونکہ وہ جنات اس سے باغی ہو گئے تھے۔ اس افواہ میں یہ شامل کیا جائے کہ جامی شاہ کے قبضے میں بڑے بڑے خطرناک جنات تھے، ان میں سے یہ دو باغی ہو گئے اور اسے گھوڑی سے گرا کر مروا دیا تاکہ کسی کو شک نہ ہو کہ یہ ان کی کارستانی ہے۔ ہم شام کو واپس آئے اور اپنے گاؤں میں شہباز خان نے اور میں نے یہ افواہ پھیلا دی کہ جامی شاہ جنات کو قید میں رکھتا تھا اور دو جن فرار ہو گئے اور اس کے اثر سے نکل گئے اور انہوں نے جامی شاہ پر انتقامی وار کیا۔ آپ کو حیران نہیں ہونا چاہیے کیونکہ دیہات کے لوگ اس قسم کی سنسنی خیز باتوں پر یقین رکھتے ہیں۔ ہم نے افواہ پھیلائی تو بڑے بوڑھوں نے اس کی تائید میں کئی قصے سنا دیے جن میں جنات نے جامی شاہ جیسے عاملوں سے انتقام لیا تھا۔ وقت گزرتا چلا گیا اور 5 6 سال گزر گئے۔ یہ تو بڑی لمبی باتیں ہیں کہ شکور کے ساتھ ہماری کس طرح ملاقاتیں ہوتی رہیں اور کیا کچھ ہوا۔ میں کچھ ضروری باتیں سناتا ہوں۔ شکور کی متعلقہ بیوی بچے کی پیدائش کے بعد 6 ساڑھے 6 سال زندہ رہ کر مر گئی۔ کہتے تھے کہ اسے سوکھا ہوا تھا۔ اسے دراصل غم کھا گیا تھا۔ شکور بھی زیادہ دیر زندہ نہ رہ سکا۔ اس نے دوسری شادی نہیں کی تھی۔ وہ بھی بجھا بجھا سا رہنے لگا تھا اور پھر بیمار رہنے لگا اور 4 سال کے بعد وہ بھی اللہ کو پیارا ہو گیا۔ ایک ضروری بات کہنا چاہوں گا۔ ہو سکتا ہے میری کہانی سننے والے بعض حضرات یقین نہ کریں کہ شکور نے ہمیں اپنا اتنا خطرناک راز دے دیا تھا جو اسے پھانسی کے تختے تک پہنچا سکتا تھا۔ میں اس کے جواب میں یہ کہتا ہوں کہ اس وقت تو ہم بھی حیران ہوئے تھے، لیکن یہ سوچا کہ ہماری دوستی ایسی تھی کہ ایک دوسرے سے کچھ چھپاتے نہیں تھے، لیکن آگے عمر کے سنجیدہ حصے میں آ کر یہ راز کھلا کہ انسان کا خون کوئی انسان ہضم نہیں کر سکتا۔ آپ تھانے داروں کی کہانیوں میں سنتے ہوں گے کہ قاتل جب تک اپنا راز کسی کو نہ دے دے اسے چین نہیں آتا۔ یہ ضمیر کا رد عمل ہوتا ہے۔ شکور نے ہم دونوں دوستوں کو یہ راز دے کر اطمینان اور سکون حاصل کر لیا تھا۔ وہ پگلا سا آدمی جو مجھے کھیتوں میں ملا تھا اور مجھ سے 5 روپے مانگے تھے،
یہ وہ بچہ تھا جو شادی کے 8ویں مہینے پیدا ہو گیا تھا، اور وہ جامی شاہ کا بچہ تھا جسے شکور کی متعلقہ بیوی نے جنم دیا تھا۔ میں اب اس کا ماضی بیان کر کے کہانی کو طول نہیں دوں گا۔ یہ سمجھ لیں کہ اسے ماں کے مرنے کے بعد گھر والوں نے پالا پوسا، لیکن اس کے ساتھ کوئی اچھا سلوک نہ ہوا اور وہ آوارہ ہوتا چلا گیا۔ جوان ہو کر وہ قبرستانوں کے تکیوں پر جانے لگا، جہاں وہ جوا بھی کھیلتا تھا اور چرس بھی پیتا تھا، اور پھر یہی اس نے اپنی زندگی بنا لی۔ اس آوارگی میں وہ مجھے کھیتوں میں ملا، اور میرے گاؤں کے ساتھیوں نے مجھے یاد دلایا کہ یہ کس کا بیٹا ہے اور کیسے پیدا ہوا تھا۔ میں نے اسے 5 روپے دیے اور وہ ہنستا ہوا چلا گیا۔